बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शेजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 TV का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइंस। घर बनता है भरोसे और एतमाद से। सनशाइन प्रॉपर्टीज इंफ्रा डेवलपर्स एक बार फिर हमेशा की तरह एक बेहतरीन मेयारी जिंदगी लिए लाए हैं एक प्रीमियम HMDA अप्रूव गेटेड कम्युनिटी एट शादनगर। मल्टीनेशनल कंपनी से लगा हुआ वेंचर, 100 फीट रोड से कनेक्टेड, 40 फीट BT रोड, तमाम तर सहूलियात से आरास्ता, इलेक्ट्रिसिटी, ड्रेनेज, वाटर टैंक, 24/7 सिक्योरिटी, बैंक लोन अप्रूव प्रोजेक्ट। आपका इन्वेस्टमेंट आज और आपके बच्चों का कल बदल सकता है, तो आज ही अपना प्लॉट बुक कराएं। सनशाइन प्रॉपर्टीज इंफ्रा डेवलपर्स, LB नगर, उपल, हैदराबाद। रीगल फ्लैट्स एंड अपार्टमेंट्स, आजाद इंटरनेशनल स्कूल के करीब। मॉडर्न फ्लैट के ख्वाहिशमंद और खरीदारों के लिए एक सुनहरी मौका। सिर्फ 15 लाख रुपए डाउन पेमेंट कीजिए, बकाया 18 महीनों में 5 अक़सात में अदा कीजिए। 1320 SFT पर मुश्तमिल, एमेनिटीज और कार पार्किंग के साथ, जिसमें 24/7 चलने वाली 3 लिफ्टें, कार और बाइक पार्किंग हर फ्लैट के लिए। कुर्बानी के लिए मखसूस जगह और सहूलत। 15 लाख डाउन पेमेंट के साथ ये पेशकश शुरुआत के सिर्फ 15 फ्लैट के खरीदारों के लिए। रीगल फ्लैट्स एंड अपार्टमेंट्स, बिसाइड दारुसलाम बैंक, टोली चौकी, हैदराबाद। ब्लिंकिन ने की नेतन्याहू से मुलाकात, कहा जंग रोकी जाए, रफा में हमास से निपटने के लिए दूसरे ऑप्शंस पेश किए। UN सिक्योरिटी काउंसिल में अमेरिका की जंगबंदी करारदाद। वाशिंगटन ने कहा 20 लाख भूखे फलस्तीनियों को फौरी मदद की जरूरत है। अरब वजीरों ने काहिरा में की ब्लिंकन से मुलाकात। अमरीकी वजीर ने कहा रफा ऑपरेशन की तायीद नहीं करते। गाजा में आबादी वाले इलाकों में इस्राएली फौज के हमले। मगरबी किनारे में फलस्तीनियों के साथ झड़पें। इसराइल ने हजारों फलस्तीनियों को जुमे की नमाज के लिए अक्सा पहुंचने से रोक दिया। नए इलेक्शंस के लिए नेतन्याहू के घर के सामने मुजाहरा। अमेरिका और इसराइल मुनज़्ज़म नस्लकुशी कर रहे हैं। फलस्तीनियों की तायीद में हमले तेज करेंगे, हूसी लीडर ने किया ऐलान। रशिया ने यूक्रेन में किया बड़ा हमला, 10 लाख लोग बिजली से महरूम। कीव ने 92 मिसाइल्स को मार गिराया। केजरीवाल अदालत में पेश। ED ने चीफ मिनिस्टर को शराब स्कैम का सरगना करार दिया। आप कारकुनों का एहतजाज। अरविंद केजरीवाल ने कहा जिंदगी मुल्क के लिए वक्फ कर दी है, जेल से चीफ मिनिस्टर बरकरार रहेंगे। हेडलाइंस आपने देखी। खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंटनी ब्लिंकन ने इस्राएली लीडर से मुलाकात करते हुए गाजा जंगबंदी पर जोर दिया। जंग शुरू होने के बाद से ये मिडल ईस्ट में उनका 6वां दौरा है। इससे पहले उन्होंने सऊदी अरब और इजिप्ट का दौरा किया। इजिप्ट में उन्होंने अरब मुल्कों के फॉरेन मिनिस्टर से मुलाकात की। इसराइल में उनके दौरे का ऐलान नहीं किया गया था, ये अचानक दौरा हुआ है। उन्होंने आखिरी पड़ाव में इसराइल पहुंचते हुए वजीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू से मुलाकात की। इस मुलाकात की तफसीलात का इंतजार है। उन्होंने नेतन्याहू की वॉर कैबिनेट के अरकान से भी मुलाकात की और इसराइली ओहदेदारों पर जोर दिया कि वो रफा में फौजी ऑपरेशन ना करें, जिससे गाजा का मसला और संगीन हो जाएगा। ब्लिंकन इसराइल पहुंचने से पहले काहिरा में कहा कि रफा में एक बड़ा फौजी ऑपरेशन गलती होगी, हम इसकी तायीद नहीं करते। काहिरा में इजिप्ट, जॉर्डन, सऊदी अरब, कतर, UAE के सफारतकारों और वजीरों से मुलाकात करते हुए उन्होंने कहा कि हमास के साथ डील नहीं करना चाहिए। ब्लिंकन ने नेतन्याहू के सामने रफा में हमास से निपटने के लिए दूसरे ऑप्शंस रखे। इसराइल के डिफेंस मिनिस्टर योव गैलेंट ने भी ब्लिंकन से मुलाकात की। हाल ही में अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने नेतन्याहू से टेलीफोन पर बातचीत की थी और उनसे कहा था कि वो रफा और गाजा के बारे में बातचीत के लिए अपनी एक टीम वाशिंगटन रवाना करें। इस तजवीज़ से नेतन्याहू ने इत्तेफाक किया।
غازہ جنگ خاص طور پر رفع آپریشن کے بارے میں امریکہ اور اسرائیل کے بیچ اختلافات پیدا ہو گئے ہیں۔ حالیہ عرصے میں امریکہ کی طرف سے، جن میں جو بائیڈن بھی شامل ہے، یعنی اسرائیل کے بارے میں سخت بیانات بھی آئے ہیں۔ بلنکن کے اسرائیل دورے کا چہارشنبے کو اعلان کیا گیا اور یہ ان کے مڈل ایسٹ دورے کا حصہ نہیں تھا۔ یہ دورہ ایک ایسے وقت ہو رہا ہے جب اسرائیل، ایجپٹ اور قطر کے انٹیلیجنس عہدیداروں کی میٹنگ دوحہ میں ہو رہی ہے، جس میں سیز فائر ڈیل پر بات چیت ہو رہی ہے۔ اب تک اس بات چیت کا کوئی ٹھوس نتیجہ نہیں نکلا۔ یونائیٹڈ نیشنز میں امریکہ نے قرارداد پیش کی ہے جس میں غازہ میں فوری سیز فائر پر زور دیا گیا ہے اور سیز فائر کو لازمی قرار دیا گیا ہے۔ قرارداد میں کہا گیا کہ 20 لاکھ سے زیادہ بھوکے فلسطینیوں کو انسانی مدد پہنچانے اور سویلینز کی حفاظت کے لیے جنگ بندی ضروری ہے۔ امریکی سفیر لنڈا تھامس گرین فیلڈ نے کہا کہ انہیں امید ہے کہ 15 رکنی سیکیورٹی کونسل میں اس قرارداد کو منظوری حاصل ہوگی۔ اب سے کچھ دیر بعد اس قرارداد پر ووٹنگ ہونے والی ہے۔ یونائیٹڈ نیشنز میں رشین سفیر ڈیمیٹری پولینا نے کہا کہ ماسکو ایسے کسی بھی قرارداد سے مطمئن نہیں ہوگا جس میں فوری جنگ بندی کی بات نہیں ہوگی۔ سیکیورٹی کونسل میں غازہ کے انسانی بحران کے تعلق سے 2 قرارداد میں منظور ہو چکی ہیں، لیکن ایک بھی قرارداد میں سیز فائر کی بات نہیں کی گئی۔ برطانیہ اور آسٹریلیا نے غازہ میں سیز فائر کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ برطانیہ اور آسٹریلیا کے فارن منسٹرز نے ڈیفنس منسٹرز کے ساتھ ایک میٹنگ کی۔ ایڈیلیڈ شہر میں یہ میٹنگ ہوئی۔ میٹنگ کے بعد دونوں ملکوں نے ایک جوائنٹ سٹیٹمنٹ جاری کرتے ہوئے غازہ میں سیز فائر اور مدد پہنچانے کے علاوہ ہوسٹیجز کی رہائی پر زور دیا۔ عرب ملکوں نے غازہ اسرائیل کی تمام سرحدیں کھولنے کا مطالبہ کیا ہے۔ عرب ملکوں کے فارن منسٹرز نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ قحط کا سامنا کرنے والے 20 لاکھ سے زیادہ فلسطینیوں کی شدید ضرورت سے نمٹنے کے لیے غازہ میں انسانی مدد فوری پہنچانی چاہیے۔ بیان میں کہا گیا کہ ایجپٹ، سعودی عرب، جارڈن، قطر اور UAE کے وزیروں نے یہ اپیل کی۔ ان عرب وزیروں نے سیکریٹری آف اسٹیٹ اینٹونی بلنکن سے قاہرہ میں ملاقات کے بعد یہ اپیل جاری کی۔ غازہ میں اسرائیل کے حملے اور بربریت جاری ہے۔ جمعے کی صبح اسرائیلی فوج نے ایک رہائشی عمارت پر ہوائی حملہ کیا جس سے 10 لوگ ہلاک ہوئے۔ یہ واقعہ غازہ سٹی میں پیش آیا۔ اس دوران اسرائیلی فوج نے دعویٰ کیا کہ الشفا ہاسپٹل میں اس کے آپریشن کے دوران 150 حماس فائٹرز ہلاک ہوئے اور کئی کو گرفتار کیا گیا، لیکن حماس نے اس دعوے کو رد کر دیا۔ اسرائیلی فوج نے خان یونس میں بھی تازہ حملے کیے۔ سول ڈیفنس نے بتایا کہ ہوائی حملے کے بعد ایک خاندان کے ارکان ہلاک ہوئے۔ بعض لوگ اب بھی ملبے کے نیچے پھنسے ہو سکتے ہیں۔ شفا ہاسپٹل کے اطراف اب بھی تناؤ ہے۔ یہ ہاسپٹل پچھلے 5 دنوں سے اسرائیلی فوج کی گھیرا بندی میں ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران اسرائیلی فوج نے کئی حملے کیے۔ الگ الگ مقامات پر 40 ٹارگٹس کو نشانہ بنایا گیا۔ حماس نے کہا کہ الشفا ہاسپٹل میں اس کا کوئی بھی رکن گرفتار نہیں ہوا ہے۔ حماس نے ایک بیان میں اسرائیل کے دعووں کو جھوٹ قرار دیتے ہوئے رد کر دیا۔ اسرائیلی فوج نے شفا ہاسپٹل کا آپریشن کرتے ہوئے یہ عذر پیش کیا تھا، یہ بہانہ پیش کیا تھا کہ وہاں پر حماس کے جو لیڈرز ہیں اور کارکن ہیں وہ دوبارہ منظم ہو رہے ہیں اور انہیں نشانہ بنانے کے لیے اور انہیں روکنے کے لیے یہ آپریشن کیا جا رہا ہے۔ اسرائیلی فوج نے مغربی کنارے میں 24 گھنٹوں میں 10 فلسطینیوں کو ہلاک کیا۔ وفا نیوز ایجنسی نے یہ بات بتائی۔ جب سے غازہ جنگ شروع ہوئی مغربی کنارے میں بھی تناؤ ہے۔ اسرائیلی فوج اور فلسطینیوں کے درمیان جھڑپیں ہو رہی ہے۔ مغربی کنارے کے رام اللہ میں 5 گھنٹوں تک جھڑپ ہوئی۔ اس جھڑپ میں اسرائیل کے 7 سپاہی زخمی ہوئے۔ اسرائیلی میڈیا میں اس بات کو کنفرم کیا گیا۔ رام اللہ میں جھڑپوں کے دوران ایک فلسطینی جاں بحق ہوا۔ یہ جھڑپیں ایک یہودی بستی کے قریب ہوئیں۔ مغربی کنارے کے الگ الگ مقامات پر اسرائیلی فوج نے دھاوے کی اور کئی فلسطینیوں کو گرفتار کیا۔ جب سے جنگ شروع ہوئی ہے مغربی کنارے میں 7350 فلسطینی گرفتار کیے گئے ہیں۔ اس دوران مغربی کنارے کی ایک یہودی بستی میں فلسطینی بندوق برداروں کے ساتھ جھڑپ میں 3 اسرائیلی زخمی ہوئے، جس میں سے ایک کی حالت نازک ہے۔ اسرائیلی بستی یوف کے قریب ایک منی بس پر فائرنگ کی گئی۔ اس بارے میں اور تفصیلات کا انتظار ہے۔ اسرائیل میں کئی لوگوں نے نتن یاہو کے مکان تک مارچ کرتے ہوئے جلد الیکشنز کرانے کا مطالبہ کیا۔ اس مطالبے میں تیزی آتی جا رہی ہے۔ اسرائیلی نتن یاہو سے بہت ناراض ہیں، خاص طور پر جو ہوسٹیجز حماس کی قید میں ہیں ان کے رشتہ داروں کے جذبات کافی بڑھتے جا رہے ہیں۔
साउथ हाइफा के इलाके में नेतन्याहू का घर है, उसके घर के सामने यह एहतजाज किया गया। हाल ही में अमरीकी सेनेट के मेजॉरिटी लीडर चैक शुमर ने इसराइल में नए इलेक्शंस पर जोर दिया था। इस तजवीज़ की काफ़ी पजीराई की जा रही है, उसे तायीद हासिल हो रही है। इसराइल के साबिक़ वज़ीर आज़म एहुद ओलमर्ट ने भी इस तजवीज़ की तायीद की है। इसराइली अहदेदारों ने हज़ारों फ़लस्तीनियों को जुमे के दिन मस्जिद अक्सा पहुंचने से रोक दिया। चश्मदीद गवाहों ने बताया कि क़ुद्स में चप्पे चप्पे पर पुलिस और फौज को तैनात किया गया। कई औरतों और मर्दों को ज़रूरी परमिट ना होने का बहाना करते हुए वापस भेज दिया गया। पाबंदियों के बावजूद हज़ारों फ़लस्तीनियों ने जुमे की नमाज अदा की। 50,000 लोगों ने जुमेरात की रात तरावी की नमाज भी पढ़ी। फ़लस्तीनी लीडर्स ने मस्जिद अक्सा में दाखिले पर पाबंदियों और मुसलमानों को नमाज अदा करने से रोकने की मजम्मत करते हुए इसे गैर इंसानी हरकत करार दिया। यमन के हूसी लीडर ने कहा है कि वो गाजा से यकजहती का इजहार करते हुए अपने हमले तेज करेंगे। एक बयान में हूसी लीडर अब्दुल मलिक अल हूसी ने कहा कि गाजा के अवाम की इसराइल और अमरीका मुनज़्ज़म नस्लकुशी कर रहे हैं और ये नस्लकुशी सहयूनियों के बदनुमा चेहरे को बेनकाब करती है। उन्होंने कहा कि इसराइल से पूरी इंसानियत को ख़तरा है। अब्दुल मलिक अल हूसी ने कहा कि गाजा कत्लेआम से अमरीका का गंदा चेहरा भी सामने आ गया है। अब्दुल मलिक अल हूसी ने कहा कि यमन में ऑपरेशन शुरू होने के बाद से 489 मिसाइल्स और ड्रोन्स दागे गए हैं। उन्होंने इतवार को शराश यानी इसराइल के इलाज शहर पर यमन के हमले को अब तक का सबसे बड़ा मिसाइल ऑपरेशन करार दिया। अंसारुल्लाह तहरीक के लीडर ने कहा कि हमारे मिसाइल्स ने अमरीका और इसराइल की मॉनिटरिंग टेक्नोलॉजी को मात दी है। अब्दुल मलिक अल हूसी ने कहा कि पिछले हफ्ते इसराइल और अमरीकी जहाज़ों पर रेड सी, अरेबियन सी और इंडियन ओशन में हमले किए गए हैं। यमन के हूसी नवंबर से फ़लस्तीनियों से यकजहती के इजहार के तौर पर जहाज़ों पर हमले कर रहे हैं। उनका कहना है कि जब तक गाजा में हमले जारी रहेंगे और गाजा की नाकाबंदी बरकरार रहेगी वो हमले करते रहेंगे। शुरू में वो इसराइल आने और जाने वाले जहाज़ों पर हमले कर रहे थे, लेकिन बाद में जब अमेरिका और बरतानिया ने यमन में हमले किए उन्होंने बरतानिया और अमेरिका के जहाज़ों को भी अपना जायज़ टारगेट करार दिया। अमरीकी फौज ने कहा है कि उसने यमन से हूसियों के एंटी शिप बैलिस्टिक मिसाइल्स को तबाह किया है। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने एक्स पर यह बात बताई और कहा कि हूसियों के कंट्रोल वाले इलाकों से रेड सी में जुमेरात को ये मिसाइल्स दागे गए थे। अमरीकी फौज ने कहा कि इस हमले में जहाज़ों को कोई नुकसान नहीं हुआ। रशिया ने यूक्रेन के पावर इंफ्रास्ट्रक्चर पर बड़ा हमला किया है, जिसकी वजह से 10 लाख लोग बिजली से महरूम हो गए हैं। यूक्रेन की हुकूमत ने कहा कि जुमेरात की रात रशिया के हमले में तकरीबन 3 लोग हलाक हुए और 14 जख्मी हुए। यूक्रेन एयरफोर्स ने बताया कि उसने 151 ड्रोन्स और मिसाइल्स में से 92 को मार गिराया है। पाकिस्तान के डेरा इस्माइल खान में सिक्योरिटी फोर्सेस पर एक और खुदकुश हमला हुआ है। इस हमले में 2 पाकिस्तानी फौजी हलाक हुए। हालिया अरसे में पाकिस्तानी फौज पर हमलों में इजाफा हुआ है। एक दिन पहले आर्मी चीफ आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुल्क की सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लिया था। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल को शराब स्कैम मामले में सरगना करार दिया है। केजरीवाल को ईडी ने जुमेरात की रात गिरफ्तार किया था। ईडी ने अदालत में कहा कि केजरीवाल शराब पॉलिसी केस में असल साजिशी हैं और सरगना या किंग पिन हैं। ईडी ने यह भी कहा कि उन्होंने इस सिलसिले में बीआरएस लीडर कविता से मुलाकात की थी। ईडी ने दिल्ली की अदालत में केजरीवाल को 10 दिन के लिए रिमांड में देने की दरख्वास्त की। दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल ने अपनी गिरफ्तारी के एक दिन बाद कहा कि उनकी ज़िंदगी कौम के लिए वक्फ है। जब उन्हें ईडी ओहदेदार अदालत में ले जा रहे थे, रिपोर्टर्स के एक सवाल का जवाब देते हुए आम आदमी पार्टी लीडर ने कहा कि मेरी ज़िंदगी मुल्क के लिए वक्फ है, मैं सलाखों के पीछे से भी मुल्क की खिदमत करता रहूँगा। एक दिन पहले दिल्ली हाई कोर्ट ने उन्हें गिरफ्तारी से छूट या राहत या प्रोटेक्शन देने से इनकार कर दिया था। आम आदमी पार्टी ने कहा है कि केजरीवाल को गिरफ्तार करने के लिए एक साजिश की गई है। पार्टी ने केजरीवाल की गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाज किया। अदालत के अहाते के बाहर, दिल्ली के दूसरे मकामात पर और बाज़ दूसरी जगहों पर भी एहतजाज किया गया। केजरीवाल की अदालत में पेशी के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे।
انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے دعویٰ کیا کہ کیجریوال ساؤتھ گروپ اور دوسرے ملزمین کے درمیان رابطے کا کام کر رہے تھے۔ ساؤتھ گروپ میں کویتا بھی شامل ہے۔ اس کیس کے دوسرے ملزمین میں سابق ڈپٹی چیف منسٹر دہلی منیش سسودیا اور عام آدمی پارٹی کے ایک عہدیدار وجے نائر شامل ہیں۔ منیش سسودیا پچھلے 1 سال سے جیل میں ہیں۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے کہا کہ اس معاملے میں 600 کروڑ سے زیادہ کا غیر قانونی لین دین ہوا ہے۔ اس دوران سورسز نے بتایا کہ کیجریوال دہلی کے چیف منسٹر کی حیثیت سے برقرار رہیں گے۔ عام آدمی پارٹی کی لیگل ٹیم کے حوالے سے کہا گیا کہ کیجریوال کو استعفیٰ دینے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ انہیں مجرم قرار نہیں دیا گیا ہے بلکہ وہ صرف ملزم ہیں۔ بی جے پی نے مطالبہ کیا کہ کیجریوال اخلاقی بنیادوں پر استعفیٰ دے دیں۔ اس دوران اروند کیجریوال نے ای ڈی کی طرف سے گرفتاری کے خلاف سپریم کورٹ میں اپنی درخواست واپس لے لی ہے۔ سینئر ایڈوکیٹ ابھیشیک سنگھوی نے کیجریوال کی نمائندگی کرتے ہوئے کہا کہ اس معاملے میں ای ڈی نے ریمانڈ کی درخواست کی ہے اور اس پر سنوائی ہو رہی ہے، اسی لیے وہ اپنی درخواست واپس لے رہے ہیں۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے اپنی دلیلوں میں کہا کہ اس بات کو ثابت کرنے کے لیے ٹھوس ثبوت موجود ہیں کہ گوا الیکشنز میں عام آدمی پارٹی کی فنڈنگ کے لیے ایکسائز پالیسی کو تبدیل کیا گیا۔ سماجی کارکن انا ہزارے نے کیجریوال کی گرفتاری پر ری ایکشن دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کیجریوال اپنے کرنے کی سزا بھگت رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں نے کیجریوال سے کئی بار کہا تھا کہ وہ شراب سے بچیں لیکن انہوں نے زیادہ پیسے کمانے کے لیے شراب پالیسی بنائی۔ انہوں نے اس سے پہلے بھی اپنے سابق ساتھی کیجریوال کے بارے میں کئی طنزیہ تبصرے کیے ہیں۔ کئی اپوزیشن لیڈرز نے کیجریوال کی تائید کی ہے اور یکجہتی کا اظہار کیا ہے، جن میں راہل گاندھی بھی شامل ہے۔ انڈیا اور بھوٹان نے آپسی پارٹنرشپ کو مضبوط کرنے کے لیے کئی سمجھوتے کیے۔ وزیر اعظم نریندر مودی اور بھوٹان کے پرائم منسٹر کی موجودگی میں تھمپو میں دستاویزات کا تبادلہ کیا گیا۔ عہدیداروں نے بتایا کہ وزیر اعظم کے دورے سے انڈیا بھوٹان تعلقات اور مضبوط ہوں گے۔ مودی کو بھوٹان کا اعلیٰ ترین سویلین ایوارڈ بھی دیا گیا۔ مودی کا بھوٹان دورہ ایک ایسے وقت ہو رہا ہے جب حالیہ عرصے میں بھوٹان اور چائنا کے درمیان تعلقات بڑھے ہیں۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر۔ گھر بنتا ہے بھروسے اور اعتماد سے۔ سنشائن پراپرٹیز انفرا ڈیولپرز ایک بار پھر ہمیشہ کی طرح ایک بہترین معیاری زندگی لیے لائے ہیں ایک پریمیم HMDA اپروف گیٹڈ کمیونٹی ایٹ شاد نگر۔ ملٹی نیشنل کمپنی سے لگا ہوا وینچر، 100 فیٹ روڈ سے کنیکٹڈ، 40 فیٹ BT روڈ، تمام تر سہولیات سے آراستہ، الیکٹریسٹی، ڈرینیج، واٹر ٹینک، 24/7 سیکیورٹی، بینک لون اپروف پروجیکٹ۔ آپ کا انویسٹمنٹ آج اور آپ کے بچوں کا کل بدل سکتا ہے، تو آج ہی اپنا پلاٹ بک کرائیں۔ سنشائن پراپرٹیز انفرا ڈیولپرز، LB نگر، اوپل، حیدرآباد۔ ریگل فلیٹس اینڈ اپارٹمنٹس اذان انٹرنیشنل اسکول کے قریب ماڈرن فلیٹ کے خواہش مند اور خریداروں کے لیے ایک سنہری موقع۔ صرف 15 لاکھ روپے ڈاؤن پیمنٹ کیجیے، بقایا 18 مہینوں میں 5 اقساط میں ادا کیجیے۔ 1320 SFT پر مشتمل، امینٹیز اور کار پارکنگ کے ساتھ، جس میں 24/7 چلنے والی 3 لفٹیں، کار اور بائک پارکنگ ہر فلیٹ کے لیے، قربانی کے لیے مخصوص جگہ اور سہولت۔ 15 لاکھ ڈاؤن پیمنٹ کے ساتھ یہ پیشکش شروعات کے صرف 15 فلیٹ کے خریداروں کے لیے۔ ریگل فلیٹس اینڈ اپارٹمنٹس بسائڈ دارالسلام بینک، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ بلنکن نے کی نتن یاہو سے ملاقات، کہا جنگ روکی جائے، رفح میں حماس سے نمٹنے کے لیے دوسرے آپشنز پیش کیے۔ UN سیکیورٹی کونسل میں امریکہ کی جنگ بندی قرارداد، واشنگٹن نے کہا 20 لاکھ بھوکے فلسطینیوں کو فوری مدد کی ضرورت ہے۔ عرب وزیروں نے قاہرہ میں کی بلنکن سے ملاقات، امریکی وزیر نے کہا رفح آپریشن کی تائید نہیں کرتے۔ غزہ میں آبادی والے علاقوں میں اسرائیلی فوج کے حملے، مغربی کنارے میں فلسطینیوں کے ساتھ جھڑپیں۔ اسرائیل نے ہزاروں فلسطینیوں کو جمعے کی نماز کے لیے اقصی پہنچنے سے روک دیا، نئے الیکشنز کے لیے نتن یاہو کے گھر کے سامنے مظاہرہ۔ امریکہ اور اسرائیل منظم نسل کشی کر رہے ہیں، فلسطینیوں کی تائید میں حملے تیز کریں گے، حوثی لیڈر نے کیا اعلان۔
रशिया ने यूक्रेन में किया बड़ा हमला, 10 लाख लोग बिजली से महरूम, कीव ने 92 मिसाइल्स को मार गिराया। केजरीवाल अदालत में पेश, ईडी ने चीफ मिनिस्टर को शराब स्कैम का सरगना करार दिया, आप कारकुनों का एहतजाज। अरविंद केजरीवाल ने कहा, जिंदगी मुल्क के लिए वक्फ कर दी है, जेल से चीफ मिनिस्टर बरकरार रहेंगे। ये थी आज की खबरें। जो लफरा सबको दी इजाजत और अपना बेहद ख्याल।